बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक अच्छी हाउसवाइफ होने का मतलब सिर्फ रोटी पकाना, साफ सफाई करना, कपड़े धोना या बच्चों का ख्याल रखना नहीं होता। एक अच्छी हाउसवाइफ वो होती है जो अपने घर में मोहब्बत, सुकून, पॉजिटिविटी का सोर्स और जब वो अंदर से खुश होती है तो एक हाउसवाइफ की घर में इतनी ही अहमियत होती है जितनी कि इस इंसानी जिस्म में रीढ़ की हड्डी की। क्या रीढ़ की हड्डी के बगैर इंसान सरवाइव कर सकता है? नहीं ना। तो इस तरह भी एक घर एक हाउसवाइफ के बगैर सरवाइव नहीं कर सकता। आज मैं बात करने वाली हूँ इन सब खवातीन की जो दिन रात अपने घर, बच्चों और फैमिली के लिए मेहनत करती हैं, घर को जन्नत बनाती हैं। ये व्लॉग सब उन हाउसवाइफ्स के लिए है जो कभी कभी थक जाती हैं लेकिन फिर भी मुस्कुराहट के साथ हर दिन शुरू करती हैं। तो जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सोफिया और वेलकम करती हूँ आप सबको सोफिया आमरी व्लॉग्स में। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और मैं भी अल्लाह के फजल से बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो जी आज का जो व्लॉग था ना वो मैंने अर्ली मॉर्निंग से ही बनाना स्टार्ट कर दिया था क्योंकि हम लोगों ने हाउसवाइफ ने कुछ ऐसी मैनेजमेंट की होती है, डे बाय डे के लिहाज से हमने कुछ सोचा होता है कि हमने किस तरीके से अपने दिन का आगाज करना है और अपने दिन की शुरुआत करनी है। तो हर हाउसवाइफ जो है ना इस तरह से अपनी प्लानिंग करके रखती हैं और इस तरह से मैंने भी आज की हुई थी प्लानिंग कि मैंने आज उठते साथ ही क्या काम करने हैं। सबसे पहले मैंने कपड़े वगैरह जो धोने थे वो धोए हैं, उसके बाद फिर जो किचन में आते साथ ही फिर जो बर्तन धुले होते हैं उनको समेटा। उसके बाद फिर मैंने आगे की जो रूटीन है आपके साथ मैं शेयर करूंगी। तो जी आज का जो टॉपिक है ना कि हम अपने हस्बैंड के दिल की जो रानियां है ना वो हम कैसे बन सकती हैं। तो उसके लिए बहुत ही सिंपल सी कुछ टिप्स होती है, अगर हम जिनको फॉलो करें तो हम अपने अपने हस्बैंड के दिल की रानी जरूर बन सकती हैं। तो अल्लाह ताला ने औरत को बेशुमार रिश्तों से नवाजा है। कहीं पर वो माँ है, कहीं पर वो बीवी है, कहीं पर वो बेटी है, कहीं पर वो बहन है। रुतबा चाहे कोई भी हो, एक औरत हमेशा बेस्ट से बेस्ट देने की कोशिश करती है। तो जनाब, दिल की रानी बनने के साथ साथ एक हाउसवाइफ की खुशी का राज क्या है, इस व्लॉग में आप हर हाउसवाइफ के लिए एक पैगाम है। तो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और अगर व्लॉग पसंद आए तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड कमेंट ऑल्सो। तो जी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली टिप जो ये है कि अपने हस्बैंड को आपने जैसे ही वो घर में एंटर होते हैं उनको बहुत अच्छा सर स्माइली फेस के साथ उनको वेलकम करना चाहिए, क्योंकि हस्बैंड जो है जब जिस टाइम भी आए, चाहे वो ऑफिस से शाम को आए, चाहे वो काम से रात को आए, जिस टाइम भी वो घर आए तो उनको अच्छे से वेलकम करना हर बीवी का ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि उसको अच्छी तरीके से वेलकम करें। अगर हम जो है ना हाउसवाइफ अपने हस्बैंड्स को अच्छे तरीके से मुस्कुराते हुए वेलकम करेंगी तो उनकी जो थकन है ना वो बाहर दरवाजे पर ही उनकी खत्म हो जाएगी। और ऐसा आप करिएगा ज़रूर, क्योंकि जब भी हस्बैंड वाइफ से थका हुआ आता है ना, अगर औरतों ने मुंह बनाया हो या मुंह बना के बैठी हो तो उनको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और वो जो है ना एक अवज़ार से हो जाता है, क्योंकि पहले इतना स्ट्रेस होता है और आजकल गर्मी भी इतनी ज़्यादा है बाहर कि अच्छे अच्छे बंदों का बुरा हाल हो जाता है। तो प्लीज़ अपने हस्बैंड्स को मुस्कुरा कर वेलकम करना एक अपनी एक आदत बना लें। और एक और बात, अपने हस्बैंड्स को बच्चों की तरह ट्रीट बिल्कुल भी ना करें। आपने इस तरह नहीं खाना, आपने तमीज़ से खाना है। और उनको तमीज़ तहज़ीब सिखाती रहती हैं। हम में से बहुत सी ऐसी वुमेन्स हैं, ऐसी हाउसवाइफ्स हैं जो अपने हस्बैंड्स को ना तमीज़ ही सिखाती रहती है। वो किसी ना किसी तरीके से अपने हस्बैंड्स को डिग्रेड ही करती रहती हैं कि आप सही तरीके से बैठें, आपको पता नहीं है आपने क्या करना है। हर बात में जो है ना उनको डिग्रेड करने में लगी रहती है। तो प्लीज़ जो है ना अपने हस्बैंड की दोस्त बने, बीवी बने, गर्लफ्रेंड बने, अपने हस्बैंड की माँ बनने की कोशिश बिल्कुल भी ना करें। उनको तमीज़, तहज़ीब ये सब कुछ मत सिखाएँ, उन्होंने पहले से ही वो सीखी होती हैं। आप जितने भी अपने हस्बैंड को रिस्पेक्ट करेंगे तो उनका भी शौक होगा कि वो घर घर में आएँ, घर में आकर अपना टाइम स्पेंड करें। ये उनका भी घर है, उनको भी जीने का हक है कि वो किस तरीके से अपने घर में वो आज़ादी के साथ बैठें, उठें, खाएँ, पिएँ। तो हर वक़्त जो रोक-टोक है और जो हर चीज़ में टोक है ना कि आप इस तरह ना करें, इस तरह ना करें, ये चीज़ें जो है ना हस्बैंड्स को बहुत ज़्यादा इरिटेट करती हैं। तो उनको फुल जो है ना रिस्पेक्ट देना शुरू कर दें। और अगर वैसे भी अल्लाह ताला ने हमारे हस्बैंड्स को मिजाजी खुदा बनाया है, क्योंकि उन्होंने हमसे एक रुतबा बड़ा ही रखा है हमारे हस्बैंड्स का, हम औरतों से, हम हाउसवाइफ से। तो अपने हस्बैंड्स की कदर करेंगे तो हमारे लिए दुनिया में भी खुशियाँ हैं और आखिरत में भी खुशियाँ हैं। तो दूसरी बात ये है कि जब हर हस्बैंड में वाइफ में जो है ना हर घर में नोक-झोंक होती रहती है, छोटी-मोटी लड़ाई झगड़े जो है ना वो मोहब्बत को
زیادہ گہرا کر دیتے ہیں. یہ اس طرح کی باتیں جو ہے نا ہمارے بڑے بوڑھے اکثر کہتے ہوتے تھے کہ جہاں پر بھی پیار محبت زیادہ ہوتا ہے نا وہاں پر چھوٹی موٹی لڑائیاں جو ہے نا وہ ہوتی رہتی ہیں. تو پلیز اپنی جو چھوٹی موٹی لڑائیاں ہوتی ہیں نا وہ کسی کے ساتھ بھی ڈسکس نہ کیا کریں. بہتر یہی ہے کہ اگر آپ جوائنٹ فیملی میں رہتے ہیں نا تو جو آپ کی لڑائی ہوتی ہے وہ اپنے بیڈ روم تک ہی رہنے دیں. باقی گھر کے جتنے بھی ممبرز ہوتے ہیں ان کو شو ہی کبھی بھی نہیں کروانا چاہیے کہ ہسبینڈ وائف آپس میں ناراض ہیں. کیونکہ ہسبینڈ اور وائف جو ہے نا ایک دن یا کچھ گھنٹوں بعد یا ایک دن بعد یا 2 دن بعد آپس میں صلح وہ کر ہی لیتے ہیں. ان کی آپس میں جو ناراضگی ہے وہ دور ہو ہی جاتی ہے. لیکن جو اس سے جو امپیکٹ ہمارے گھر والوں پہ پڑتا ہے نا ہماری لڑائی کا چھوٹی موٹی نوک جھوک کا تو وہ بہت زیادہ گہرے اثر چھوڑ دیتا ہے. تو اس لیے جو اپنے جو چھوٹے موٹے لڑائی جھگڑے ہیں نا وہ اپنی فیملی ممبرز تک شو کبھی بھی نہیں کروانے چاہیے. اگر آپ اپنے دوستوں کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہتی ہیں کسی یعنی کہ یہ چھوٹے موٹے لڑائیاں تو صرف اور صرف اپنے کسی ریلائبل فرینڈ کے ساتھ ہی ڈسکس کیا کریں. اگر تو ڈسکس کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کیونکہ یہ چھوٹے موٹے جو جھگڑے ہوتے ہیں نا وہ ہر گھر میں چلتے ہی رہتے ہیں. تو جی آپ ایک ہاؤس وائف ہونے کے ساتھ ساتھ ایک اچھی منی سیونگ بھی کر سکتی ہیں اگر آپ اپنا پراپر بجٹ بنائیں تو تاکہ وقت پڑنے پر برے وقت میں آپ ان پیسوں کو استعمال کر سکیں. اکثر میں نے ایسی ہاؤس وائف کو دیکھا ہے جو اپنے یعنی کہ جاتی ہیں مارکیٹ اور بہت سی فضول چیزیں اٹھا کر لے آتی ہیں. کیونکہ آج کل مہنگائی اتنی زیادہ ہو گئی ہوئی ہے کہ گھر کے خرچے جو ہے نا کرنا وہ ہی مشکل ہو گئے ہیں. تو اپنے جو منتھلی بجٹ ہے اس میں سے تھوڑی بہت جو سیونگ ضرور کیا کریں اور ان کو فضول کی چیزوں کی شاپنگ میں یعنی کہ ان کو ویسٹ بالکل بھی مت کیا کرے. اپنے پیسوں کو سیو کیا کرے. ایک اچھی ہاؤس وائف جو ہے نا وہ اپنے پیسوں کو سیو کرتی ہے تاکہ اللہ نہ کرے خدا نہ خواستہ اگر کبھی برا وقت آئے تو اس کو استعمال کر سکے. تو جی ایک اچھی ہاؤس وائف جو ہے نا وہ پورے ماحول کو گھر کے ماحول کو پیسفل بناتی ہے. اس کا جو پیسفل ماحول ہے گھر کا وہ کیسے بنے گا جب اس کا موڈ فریش ہوگا. جب اس کا موڈ فریش کیسے ہوگا جب وہ ہر چیز کو مینیج کر کے چلے گی. تو ٹائم مینجمنٹ کرنا سیکھیں کس طرح سے ہم نے کس ٹائم میں ہم نے کیا کام کرنا ہے. یہ ایک ہاؤس وائف کے لیے پیسفل جو ہے نا ماحول کا ذریعہ ہے اپنے لیے بھی اور باقی فیملی ممبرس کے لیے بھی. تو ایک ہاؤس وائف ہونے کے ساتھ ساتھ ہم جو ہیں ایک ماں بھی ہوتی ہیں. تو ایک ہمارا سب سے جو مین جو ہے نا کام وہ یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے بچوں کی پرورش کس طریقے سے کر رہی ہیں. اگر ہم اپنے بچوں کی پرورش اچھی طریقے سے کر رہی ہیں تو ہم ایک بہت اچھی ہاؤس وائف اور ایک ماں کہلاتی ہیں. ہمیں چاہیے کہ بچوں کو شروع سے ہی ایسی تربیت کریں ایسی ان کو عادات سکھا دیں جو بڑے ہونے تک ان کا ساتھ دیں. کچھ ایسی عادتیں ایسی ہیبٹس ہوتی ہیں کہ اگر ہم بچپن میں ہی بچوں کو جن کے بارے میں آگاہ کر دیں تو وہ بچے جو ہے نا وہ شروع سے ہی سیکھ جاتے ہیں. جس طرح سے اگر وہ کھانا کھا رہے ہیں کھانا کھا کے پلیٹس وغیرہ اٹھا لیں ان کو دھو لیں یا اگر انہوں نے کوئی ٹوائز وغیرہ اسے کھیل رہے ہیں تو ان کو سمیٹ دیں. یہ ایسی چھوٹی چھوٹی ہیبٹس ہوتی ہیں جو ہم ان کو ارلی ایج سے ہی سکھانا شروع کر دیں گے. ہاؤس وائف بننا آسان کام نہیں ہے. یہ ایک فل ٹائم جاب ہے جس میں نہ تو ہمیں سیلری ملتی ہے اور نہ ہی چھٹی. لیکن جب ہمارے گھر میں ہماری وجہ سے جو سکون ہوتا ہے جو مینٹیننس ہوتی ہے وہ دنیا کی سب سے بڑی دولت ہے. تو آپ اپنے گھر کا نور ہیں آپ کے ہاتھ میں برکت ہے. تو خود کو کم کبھی بھی مت سمجھیے اور اپنے اوپر دھیان دیں تاکہ گھر کا ماحول بہت اچھا ہو. جب ہم اپنے اوپر دھیان دیں گے تو تبھی گھر کا ماحول اچھا ہوگا. آئی ہوپ آج کی ولاگ میں آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا. تو مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا اگر آپ کو میرے ولاگس پسند آتے ہیں تو اپنا بہت خیال رکھیے گا. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتی ہوں نیکسٹ ولاگ میں. فی امان اللہ.